काला दरवाजा, एक शराबित सच। लाल रोशनी का पहला बुलावा, मुंबई, रात के 1 बजे। बाहर शीशे पे बारिश की हल्की टप-टप चल रही थी। फ्लैट में सिर्फ एक टेबल लैंप जल रहा था, बाकी हर कोना अंधेरे में। मैं आरव मेहरा, फोटो जर्नलिस्ट, अपने लैपटॉप पे ईमेल्स स्क्रॉल कर रहा था। तब एक अजीब सी ईमेल मेरे स्क्रीन पर आई। सब्जेक्ट रुद्रकुंड, इन्वेस्टिगेट द ब्लैक डोर, सेंडर अननोन। ईमेल में सिर्फ एक पुरानी जंग लगी तस्वीर थी, एक बड़ा काला लोहे का दरवाजा, उसके नीचे से एक लाल रोशनी फूट रही थी, जैसे कोई दीपक जल रहा हो, लेकिन उसमें कुछ गंदा, कुछ अशुद्ध सा महसूस होता था। नीचे सिर्फ एक लाइन थी, इट ओपन्स वंस ए ईयर, दिस ईयर इट ओपन्स फॉर यू। मेरे दिल की धड़कन थोड़ी तेज हो गई। किसने भेजा, क्यों भेजा, और ये फॉर यू का मतलब? मैं थोड़ा पल सोचा, फिर अपने एक्सपीरियंस वाले इंस्टिंक्ट ने बोला, यह कहानी वर्थ चेजिंग है। सफर का अंधेरा। 2 दिन बाद मैं एक पुरानी पैसेंजर ट्रेन में रुद्रकुंड के लिए निकल चुका था। मुंबई से शहर के कंक्रीट जंगल को पीछे छोड़ता हुआ खेतों का सन्नाटा, फिर पहाड़ों का धुंधकार जादू, लेकिन साथ ही एक अजीब सा बोझ हवा में। जब ट्रेन गांव के पास पहुंची, मैंने नोटिस किया इधर के आसमान का रंग थोड़ा अलग है, जैसे सूरज यहाँ पूरा कभी नहीं चढ़ता। स्टेशन छोटा था, एक ही प्लेटफॉर्म, सिर्फ 2 दुकानें, एक चाय स्टॉल और एक पानी की दुकान। बाकी हर तरफ कीचड़, मिट्टी के रास्ते और दूर दूर तक छोटे पुराने मकान। लोग मुझे देखते ही चुप हो जाते, बच्चे खेलते हुए एकदम रुक जाते और अपने माँ बाप के पीछे छुप जाते, जैसे मैं कोई मनहूस खबर हूँ। हरिया का चाय स्टॉल। प्लेटफॉर्म से निकलते ही एक पुरानी चाय की दुकान दिखी, ऊपर बोर्ड लिखा था हरिया चाय वाले। मैं थोड़ा गरम चाय लेने रुका। हरिया पतला सा आदमी, तेज आंखों वाला, एक पल मुझे स्कैन करते रहा। बाबू, तुम शहर से आए हो? उसने पूछा। मैं बोला, हाँ, एक पुराने दरवाजे की तस्वीर लेने आया हूँ। उसके हाथ का ग्लास हिल गया। बाबू, ये काम मत करो, वो दरवाजा लोगों के पेट काट के खा जाता है। मैं हंस के बोला, ऐसा कोई नहीं। हरिया ने नजर झुका ली। भूत प्रेत नहीं, तुम खुद अपने आप को खा जाओगे। मेरी चाय का स्वाद उस वक्त कुछ कड़वा लगने लगा। माँ लाता की चेतावनी। गांव के पुराने हिस्से में एक बुढ़िया रहती थी, माँ लाता। लोग कहते थे वो अंधी है, लेकिन सब देख सकती है जो आम आंखें नहीं देख सकती। उसका घर कच्चा था, लेकिन अंदर अगरबत्ती और तेल का मिक्स स्मेल था। जैसे ही मैं अंदर गया, उसने बिना मुझे देखे कहा, आरव, तू आ गया। मेरे पैर थोड़ा रुक गया। आपको मेरा नाम कैसे पता? उसने बस इतना कहा, वो तुझे बुला रहा है। घंटी जब बजे, पलट के मत देखना। मैंने पूछा, क्या है अंदर? उसने अपने होठों पर उंगली रख के चुप कर दिया। सिर्फ सच, और सच कभी आसान नहीं होता। पहली रात। बारिश और तेज हो गई थी। रात के 12 बजने वाले थे। मैं अंदर के पास खड़ा था। मेरे सामने था काला दरवाजा, लोहे का बना हुआ, जंग लगा हुआ, पर फिर भी एक अजीब शक्ति से भरा। उसके नीचे से लाल रोशनी आ रही थी, जैसे किसी ने जलता हुआ अंगारा अंदर रखा हो। तब वो घंटी बजी। ये आवाज मंदिर जैसी नहीं थी, इसमें एक अजीब वाइब्रेशन था जो मेरे सीने में गूंज रहा था। मेरे कैमरा का माइक भी हल्की सी क्रैक आवाज देने लगा। जंजीर अपने आप हिलने लगी और ताला धीरे से गिर गया। दरवाजा खुला। अंदर बिल्कुल अंधेरा, सिर्फ वो लाल रोशनी।
میرے پیر اپنے آپ آگے بڑھ گئے. پیچھے سے دروازہ بند ہو گیا. اندر کا سفر. ہال لمبا تھا. دیواریں کالی مٹی سے بھری جیسے کبھی آگ لگی ہو. میں نے ٹارچ جلائی. اس روشنی میں دھول کے کن نظر آ رہے تھے جیسے یہاں سالوں سے کوئی آیا نہ ہو. پھر میں نے دیکھا ہال کے آخر میں ایک کرسی. اس پر کوئی بیٹھا تھا. ٹارچ کی بیم جاتے ہی میں جم گیا. وہ میں تھا. میری کپڑے، میرا چہرہ، میرا ہیئر کٹ، بس اس کی آنکھیں پوری کالی بنا سفیدی کے. اس نے دھیرے سے کہا، تو آ گیا، اب تیرا سچ ننگا ہوگا. اس کے ایک لفظ میرے دماغ میں گونجنے لگا. پھر بنا کسی وارننگ کے میرے ذہن میں ایک تصویر چمکی. میرا چھوٹا بھائی. 12 سال پہلے پہاڑوں کے کنارے ہم جھگڑ رہے تھے. میں غصے میں تھا. میں نے اسے دھکا دے دیا. وہ کھائی میں گر گیا. لوگوں نے کہا ایکسیڈنٹ تھا، پر میں جانتا تھا یہ میرے ہاتھ سے ہوا تھا. میرے پیر تھر تھرا رہے تھے. کالا اوتار بولا، جو اندر آتا ہے یا تو سچ سویکار کرتا ہے یا اپنے دوسرے روپ کے ہاتھوں مر جاتا ہے. اس نے مجھے کہانی سنائی. پہلے یہی ایک راجا تھا جو لوگوں سے ان کے پاپ کا اقرار کرواتا تھا. جنہیں سچ بولا انہیں مکت کیا جاتا اور جنہوں نے جھوٹ بولا ان کا ایک دوسرا روپ بن کر اصلی کو نکال دیتا. راجا کی موت کے بعد اس کا آتما اس دروازے میں بند ہو گیا. اب سال میں ایک رات وہ کسی کو بلاتا ہے. پیچھے قدم کی آواز آئی. میں پلٹ کے دیکھتا ہوں میرا بھائی، کپڑے پھٹے ہوئے، چہرہ خون سے بھرا، آنکھوں میں لال روشنی. سچ بول دے ورنہ یہیں رہ جائے گا. میں نے آنکھیں بند کی اور اپنا پاپ سویکار کیا. دروازہ کھل گیا. میں بھاگ کے باعث میں آ گیا. گاؤں والے چپ چاپ مجھے دیکھ رہے تھے. مجھے لگا میں بچ گیا، پر جب کیمرے کی فوٹیج دیکھی میں اس میں کہیں نہیں تھا، صرف میرا کالا روپ اور میرا بھائی. اور تبھی میرے کیمرے میں وہ گھنٹی بج اٹھی. ہڑیا چائے بناتے بناتے رکا. ماں لتا نے بس ایک شبد کہا، تم اب صاف ہو. پر دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. آرو نے سوچا سب ختم ہو گیا. وہ گاؤں چھوڑ کر واپس ممبئی آ گیا. کچھ دن تک سب نارمل تھا. رات کو لیپ ٹاپ پر کام کرتے وقت اس نے کھڑکی کے کونے میں کچھ دیکھا. ایک چھوٹی کالی گھنٹی ہلکی سی ہلی. اس کا دل تیز دھڑکنے لگا. اس نے پلٹ کر دیکھا. کمرے کے کونے میں کالا اوتار کھڑا تھا، لیکن اس بار اس کے پیچھے ایک اور دروازہ تھا، چھوٹا پر اتنا ہی کالا، اور اس کے نیچے سے لال روشنی پھوٹ رہی تھی. یہ صرف شروعات تھی آرو. اور لائٹ چلی گئی.